अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अहमद अदनान तारक। बच्चों के लिए लिखता भी हूं और मैं उन बच्चों में शामिल भी हूं जो 1970 की दहाई में हमारे जो सुनहरी अदीब थे, जो हमारा सुनहरी अदब तख्लीक कर रहे थे, उनके बारे में मैं इंशाल्लाह आपको जो अपडेट है वो देता रहूँगा। इस सारे काम में मेरे मावनत आपको पता ही है कि डॉक्टर महराज सादत साहब करते हैं। तो आज हम जिस सुनहरी अदीब का ज़िक्र करेंगे उनका नाम है मोहम्मद यूनुस हसरत। आप उन्हें जानते हैं, उनकी कहानियाँ पढ़ चुके हैं। तो चलें, मैं आपको अपना मजमून या ट्रिब्यूट या जो श्रद्धांजलि उनको दे रहा हूँ, मेहरबानी करके इसमें शेयर कीजिए और अपनी यादें जो हैं, जो मेरी ही की तरह होंगी, उनको हम याद करके तो शेयर करते हैं। 2010 में जब अचानक मेरी टांग सुन्न हो गई और मैं सख्त नाकाबिले बर्दाश्त तकलीफ़ में मुब्तला हो गया, तो पहले 4 माह मैं हिल भी नहीं सकता था। तब मुतवातर एक ही जगह पर बैठ बैठ कर मुझे टेलीविज़न देखने से भी बहुत उकताहट होने लगी थी। तो तब फ़िरोज़ संस के बच्चों के नावल जो मैंने फ़ारूक लाइब्रेरी, पीपल्स कॉलोनी फैसलाबाद से 1992 में ख़रीदे थे, वो भी एक दिन मैं घर था तो मेरी छोटी बहन अपने खामद के साथ आई और उसने ऐसे ही तज़किरा किया कि हनी भाई, मुझे मेरे घर में प्यार से हनी कहते हैं, मैं एक लाइब्रेरी से डाइजेस्ट और किताबें किराया पर लेकर पढ़ती हूँ। तुम्हारे बचपन में पसंदीदा नावल भी उस लाइब्रेरी में मौजूद हैं। तब मुझे मैट्रिक किए हुए 14 साल हो गए थे। कभी कभी मुझे मेरी माँ के साथ इन नावल्स और मेरे कस्बे तानने वाला की याद आती थी। मैंने बहन से पता पूछा और गाड़ी लेकर लाइब्रेरी पर चला गया। मैं कोई इतना पुरजोश नहीं था, ना ही उस वक्त मुझे ये इल्म था कि इन्हीं किताबों ने मेरी ज़िंदगी में आगे चलकर क्या किरदार निभाना है। लाइब्रेरी पर ऐनक नाक की फूंक पर लगाए हुए उधेड़ उमर फारूक साहब बैठे हुए थे। एक पुराने लाइब्रेरियन जिन्हें यह गम खाया जा रहा हो कि ना सिर्फ उसकी बल्कि पूरे पाकिस्तान में मोहल्ले की लाइब्रेरियों का आखिरी वक्त आन पहुंचा है। तो जाहिर है कि उनके मजाज में बरहमी का अंसर कुदरती तौर पर आ जाएगा। मैंने आने की वजह बताया कि किस तरह बचपन में मैंने भी घर छोटी सी लाइब्रेरी बना रखी थी और किस तरह मेरे हालात ने करवट ली थी। लेकिन वो मेरी दास्तान गम से कहीं ज़्यादा इस बात से मुतासर हुए कि मैं पुलिस का एक नौजवान सब इंस्पेक्टर हूँ। मुझे तो अब किसी ऐसी सिफारिश की तलाश होनी चाहिए जिससे मैं किसी थाना में एसएचओ लग सकूं। इसकी फ़िक्र की बजाय मैं बचपन के नावल्स के लिए वक्त निकाल कर आया। उन्होंने नावल्स निकालने शुरू किए तो मेरे चेहरे की मुस्कुराहट बरकरार रही, लेकिन मेरा दिल कह रहा था कि हर नावल को सीने से भींच कर रोते हुए पूछूं कि दोस्त, इतनी भी क्या जल्दी थी? मुझे इतनी जल्दी छोड़कर कहाँ चले गए थे? हर नावल का सरे वर्क मेरी नज़रों से गुजरता रहा और मुझे उस नावल से कोई ना कोई बात याद दिलाता रहा। क्या अच्छी हालत में किताबें थीं, अगरचे उन पर जिल्दें थीं, लेकिन बाद में मैंने उन पर एक ही तरह की जिल्दें करवाईं और उन्हें अपनी माँ की याद समझकर या अपना बिछड़ा माजी समझकर संभाल कर रख लिया। बहुत मुनासिब कीमत पर उन्होंने मुझे ये किताबें दी थी। मैंने दास्तान अमीर हमज़ा के पहले हिस्से बादशाह का ख्वाब से दोबारा पढ़नी शुरू की और ये करीब 100 नावल मैं उन दिनों में 14 साल के बाद एक एक दफ़ा फिर माजी की यादें ताज़ा करते हुए पढ़े। इनको संभाल कर फिर ये उम्मीद रखी कि कभी दोबारा मौका मिला तो बाकी ये ज़िंदगी में इकट्ठी करूँगा। तसल्ली भी होगी कि मेरी अलमारी में ये पड़ी हैं। सच्ची बात तो ये है कि तब बात यहीं तक थी, जब तक कि 18 साल बाद 2010 नहीं आ गया और मैं माजूर होकर दोबारा बकाया किताबों की खोज में नहीं निकल पड़ा। मैं समझता था कि अगर मैंने मुसलसल बिस्तर को ही मस्कन बना लिया तो फिर मैं मर जाऊंगा। मैं बाहर निकला, किताबों की तलाश से बिस्तर को छोड़ा, गाड़ी आगे को दौड़ती, मंजर तब्दील होते तो मुझे अपनी माजूरी का एहसास ख़त्म होता महसूस होता। मैंने दोबारा पढ़ा और एक बात का मैं कायल हो गया कि इन बच्चों के अदीबों ने बहुत मतनू लिखा है। छोटे होते वक्त पढ़ते तो सिर्फ मज़े की कहानी पर तवज्जो मरकूज़ होती थी, अदीबों पर नहीं। लेकिन अब मैं पढ़ भी रहा था और 2013 से लिखना भी शुरू कर दिया था। दोबारा पढ़ने के बाद मुझे एहसास हुआ कि मकबूल जहांगीर साहब या जब्बार तुकीर साहब को जो मौजू पसंद थे उन पर उन्होंने खूब मज़े लेकर लिखा। मकबूल जहांगीर साहब ने हमेशा तर्जमा किया और उनके बरक्स जब्बार तुकीर साहब ने मासवाए एक दो कहानियों जिन पर मुझे शायबा गुजरा कि शायद ये तर्जमा की हुई हैं, हमेशा तबादात लिखा। लेकिन इतने अजीम अदीबों के जमे गफ़ीर में दो सितारे ऐसे भी थे जिन्होंने बच्चों के अदब के लिए क्या नहीं किया। वो थे मर्दों में मोहम्मद यूनुस हसरत साहब
اور عورتوں میں زبیدہ سلطانہ صاحبہ۔ میں یونس حسرت صاحب کو دوبارہ ایک بچے کی طرح دریافت کرتا رہا اور ان کے ناولز میں پھر ویسے ہی کھو گیا۔ محترم اشفاق احمد صاحب میرے چھوٹے بھائیوں جیسے ہیں، جو خود بھی بچوں کے لیے لکھتے ہیں اور بچوں کے رسائل کے مدیر بھی رہے ہیں۔ ایک دفعہ 2013 میں مجھے ان کا فون آیا کہ عدنان بھائی، مجھے یونس حسرت صاحب کی کتابیں درکار ہیں اور مجھے علم ہے کہ وہ آپ کے پاس ہی ہو سکتی ہیں۔ تب تک مجھے معلوم ہو چکا تھا کہ موصوف محمد یونس حسرت کے فرزند ارجمند ہیں۔ میں نے ان سے کتابوں کی لسٹ مانگی۔ لسٹ پر نظر دوڑانے کے بعد، جو کہ 33 کتابوں پر مشتمل تھی، میں نے انہیں بتایا کہ واقعی میرے پاس آپ کے والد محترم کی اس سے کہیں زیادہ کتابیں موجود ہیں اور میں وہ سب آپ کو بھجوا دیتا ہوں، لیکن اس کے لیے آپ کو میری ایک شرط پوری کرنی ہوگی، اور وہ شرط یہ ہے کہ میں مرحوم یونس حسرت صاحب کو اپنا روحانی باپ مانتا ہوں اور آج کل میں ان کی طرح لکھنے کی کوشش بھی کر رہا ہوں۔ اگر آپ کو یہ رشتہ منظور ہے تو کتابیں کل ہی آپ کو مل جائیں گی۔ وہ ہنس پڑے، اور آج بھی ہم وہ رشتہ نبھا رہے ہیں اور زندگی تک نبھاتے رہیں گے۔ محمد یونس حسرت صاحب بچوں کے ادیب اور ڈرامہ نگار تھے۔ وہ 12 اپریل 1934 کو ریاست پٹیالہ کے گاؤں چوہلٹا میں پیدا ہوئے۔ 9ویں جماعت تک کرسچین ہائی اسکول کھرڑ امبالہ میں پائی۔ 1947 میں وہ 10ویں جماعت کے طالب علم تھے۔ فسادات میں ان کے 2 بھائیوں کو شہید کر دیا گیا۔ وہ پاکستان آ گئے اور ننکانہ صاحب میں سکونت اختیار کر لی۔ عرصہ دراز تک مجلس زبان دفتری پاکستان سے منسلک رہے۔ 1975 میں گورنمنٹ جناح اسلامیہ کالج سیالکوٹ میں اردو کے لیکچرر مقرر ہوئے۔ 1985 میں گورنمنٹ گورو نانک میموریل کالج ننکانہ صاحب میں تبادلہ ہوا۔ یہیں سے 1993 میں ریٹائر ہوئے اور 12 ستمبر 1999 بروز اتوار شریف کمپلیکس رائیونڈ لاہور میں ہارٹ اٹیک سے فوت ہوئے اور ننکانہ صاحب میں دفن ہوئے۔ بچوں کے ادب کے حوالے سے ان کا نام معروف ہے۔ انہوں نے بچوں کا ادب تخلیق کرنے کے لیے مختلف اصناف نثر کا استعمال کیا، جیسے بچوں کے لیے قصے، کہانیاں، شہزادے اور شہزادیوں کی کہانیاں، جنوں پریوں دیوؤں کی کہانیاں، بھوت کہانیاں، سائنسی کہانیاں، اسلامی تاریخی کہانیاں لکھی۔ جب دنیا میں بچے سپرمین کے طلسم میں گرفتار ہو گئے تھے اور یورپ میں اس کامک سیریز کو ٹیلی ویژن سکرین پر دکھایا جا رہا تھا، ابھی تک پاکستان میں ٹیلی ویژن کسی گھر میں تھا۔ خود میری والدہ نے میری ضد سے مجبور ہو کر مجھے RGA کا بلیک اینڈ وائٹ ٹیلی ویژن لے کر 1969 میں دیا، تو انہیں فیصل آباد میں اپنا 5 مرلے کا پلاٹ بیچنا پڑا تھا۔ ارزنگ کے روپ میں یونس حسرت نے پاکستانی بچوں کو پہلا کامک ہیرو دیا، جو دراصل امریکی سپرمین کی دیسی قسم تھی۔ میں آپ کو ان کتابوں کے تھوڑے سے ٹائٹل دکھا لوں، اس کے بعد پھر یہ داستان آگے میں آپ کو سناتا ہوں۔ یہ ارزنگ کے اس وقت کی کتابیں ہیں۔ یہ اس لیے ضروری کہ آپ کو اندازہ ہوتا رہے کہ جو میں نے لکھا ہے اس سے آپ میرے ساتھ چلتے رہیں۔ یونس حسرت صاحب کا رہنے والا تھا۔ جب ایٹمی دھماکوں کی وجہ سے کرتان کی تباہی یقینی نظر آنے لگی تو ارزنگ کے والد نے اپنے بیٹے کو ایک چھوٹے سے خلائی جہاز میں بٹھا کر زمین پہ بھیج دیا۔ ارزنگ نے زمین پر آ کر حیرت انگیز کارنامے کیے کہ دنیا والے ششدر رہ گئے۔ اس کے 3 حصے ہیں جو میں نے آپ کو دکھائے ہیں: ارزنگ زمین پر، ارزنگ اور خلائی پہلوان، اور ارزنگ اور خوفناک اژدہے۔ ایک تو یونس حسرت صاحب کی تحریر اور پھر فیروز سنز کی طرف سے چھپی کتابیں۔ فیروز سنز نے یہ تینوں کتابیں سفید پس منظر میں گتے کے سخت سرے ورق کے ساتھ چھاپی تھی، اور ان کے آخری صفحات بھی اسی طرح گتے کے تھے۔ بچوں کے ہاتھوں میں یہ کتابیں آئیں تو وہ مسحور ہو گئے۔ سارا دن وہ جگہیں تلاش کر کے ان کو چھپانے کی کوشش ہی کرتے رہتے کہ مبادا کوئی ان کا یہ خزانہ چوری نہ کر لے۔ آج بھی فیروز سنز یہ کتابیں چھاپتا ہے، لیکن پہلے جیسی ساج دھج کے ساتھ نہیں۔ عزیز اسری صاحب کا ناول فیروز سنز کی طرف سے چھپا، جس کا نام تھا آلی پر کیا گزری، جس نے بچوں کے ادب میں گویا آگ لگا دی تھی۔ موضوع بالکل مختلف تھا اور بچوں کے اغوا پر مبنی تھا۔
उन बच्चों की कहानी थी जो घर से भाग जाते हैं। इस नावल का मशहूर होना था कि पब्लिशर्स ने दूसरे अदीबों से इसी मौजू पर कई किताबें लिखवाईं। हत्ता कि अजीज़ असरी साहब ने भी हामद पर क्या गुजरी के नाम से दूसरा नावल लिखा। यूनुस असरत साहब ने भी फिरोज सन्स की तरफ से इस मौजू पर तबादात नावल लिखा, जिसका नाम था सलीम की आप बीती। अगरचे उसका मौजू वही था जो आली पर क्या गुजरी का था, लेकिन यह नावल यूनुस असरत से बहुत मशहूर हुआ, जिसमें सलीम और माँ बाप की डांट डपट से घबरा कर घर से भाग जाता है, और फिर जो मुसीबतों के पहाड़ उस पर टूटते हैं वो यूनुस असरत साहब सलीम की ज़बानी ही हमें सुनाते हैं। मैं आपको ये सलीम की आप बीती का टाइटल है, आपको याद आ गई होगी। 12 भाई मोहम्मद यूनुस असरत ने एक रूसी ड्रामे 12 महीने से मुतासर होकर लिखा। ये एक दिलचस्प और मालूमाती कहानी थी जिसमें मुसन्नफ़ ने 12 महीनों को जानदार किरदारों की सूरत में पेश किया है। खूबसूरत तस्वीरों से मुज़य्यन उम्दा किताबत व तबात ने इस नावल को शाहकार बना दिया था। बच्चों ने बड़े मज़े लेकर ना सिर्फ इस नावल को पढ़ा, बल्कि उन्हें साल के महीने असबर याद हो गए और उन्हें मौसमों का इल्म हुआ। किस मौसम में कौन से फूल खिलते हैं उन्होंने ये जाना। तो आइए मैं आपको 12 भाई का वो पुराना एडिशन दिखाता हूँ, वो पुराना सारे वर्क, जिसके बाद फिरोज सन्स ने इन्हें तब्दील कर लिया था, और ये मैं समझता हूँ कि अब बिल्कुल नापैद है। 12 भाई छप रही है लेकिन इस टाइटल के साथ नहीं। ये 60 की दहाई में 12 भाई का ये टाइटल छपा था और उसके बाद ये तब्दील हो गया था, लेकिन अल्लाह के फजल से ये इतनी अच्छी हालत में अब ये मेरे पास पड़ा है। उनका तबादात नावल भूत बंगला पहली दफ़ा दिसंबर 1966 में फिरोज सन्स की तरफ से छपा। यूनुस असरत साहब ने लिखा कि लोगों का ख्याल था कि उस बंगले में भूत रहते हैं। मारे डर के कोई वहाँ नहीं जाता था। आखिर 2 बहादुर लड़कों ने इन भूतों का सुराग लगाया, और कैसे। दरअसल भूत बंगला में स्मगलर्स का ऐसा गिरोह रहता था जिनका कनेक्शन सरहद पार तक था, और वो जाली नोटों की मशीनें इस बंगला के तय खानों में लगाकर धड़ाधड़ जाली नोट बेच रहे होते हैं। जावेद अपने दोस्त असलम के साथ मिलकर इन्हें बेनकाब करता है। बहुत खूबसूरत नावल जिसने अपनी मुनफरद कहानी की वजह से बच्चों में तहलका मचा दिया था। हत्ता कि पाकिस्तान टेलीविज़न पर इसकी ड्रामाई तश्कील भी की गई और उसे भी बच्चों ने बड़े शौक़ से देखा। मेरा ख्याल है आप भी इसका टाइटल देखना पसंद करेंगे। आइए मैं इसका टाइटल आपको दिखाता हूँ। ये भी भूत बंगला का पहला टाइटल है। 1966 में ये पहली दफ़ा जब छपा था, ये वही टाइटल है, और ये भी इतना पुराना जो टाइटल है वो मेरी लाइब्रेरी में मौजूद है। इन्हीं दिनों जब ये भूत बंगला छपा, यूनुस असरत साहब का एक और मारकातुल आरा नावल नजमा के साथ गुज़श्त सामने आया, जो कि बच्चों के लिए एक दिलचस्प और इंतहाई सबक आमोज़ नावल था, जिसमें मुसन्नफ़ ने राशिदुल खैरी की तरह नजमा की ऐसी रिक्कत अंगेज़ कहानी लिखी है कि पढ़ते वक्त आंखें नम हो जाती हैं। नजमा की सरगुज़श्त में उस पर चोरी का इल्ज़ाम लगाकर बेइज्जत किया जाता है। वो माली की बेटी होती है, उन्हें घर से क्या गांव से निकाल दिया जाता है। फिर उसके वालिद अल्लाह के पास चले जाते हैं। उसे एक और घर में मालकन का जुल्म सहना पड़ता है, लेकिन आखिर वो इल्ज़ाम गलत साबित हो जाता है और उसकी शादी इल्ज़ाम लगने वाले घर के मालिक खान बहादुर के बेटे से होती है। नजमा के वालिद उसे इन अल्फाज में नसीहत करते हैं, मट्टी की तह में दबे हुए बीज की किसको खबर होती है बेटी, लेकिन जब पौधा बड़ा होता है तो सब उसे देखकर तारीफ़ करते हैं। ये बहुत खूबसूरत नावल था। आइए नजमा की सरगुज़श्त का सरे वर्क देखते हैं। आपको याद आ गया होगा जब आपने बचपन में ये किताब पढ़ी। ये नजमा की सरगुज़श्त का पहला टाइटल है, तो आज आपकी यादें ताज़ा करने के लिए ये सरे वक्त दोबारा आपको दिखा रहे हैं। यूनुस असरत साहब ने शेख गुलाम अली एंड सन्स के लिए भी बहुत लिखा। जानी चोर के कारनामे और जानी चोर की वापसी एक नावल के 2 हिस्से थे, जिसमें हिंदुस्तानी माशरे में शादी ब्याह के मौका पर रस्म और रवाज के मुतल्लिक भी मालूमात फराहम की गई थी। वो हिंदुस्तान में जहेज़ के मौजू पर लिखते हैं, हमारी शादी में एक रस्म होती है जिसे बात डालना कहते हैं।
اس موقع پر لڑکی اور لڑکے والوں کے ننھیال پر لازم ہے کہ ان کو دولت دیں۔ جانی چور ایک برا آدمی ہوتا ہے، راجہ نامدار اس کی جان بچاتا ہے اور وہ اس کا بھائی بن جاتا ہے، اور وہ اس رشتے کو کس طرح نبھاتا ہے، بچوں کے لیے اس کہانی میں یہی سبق مضمر ہے۔ بارکہ دونوں حصے بچوں نے مزے لے کر پڑھے، تو چلیں میں آپ کو جانی چور کی دونوں حصوں کا ٹائٹل آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ پہلا حصہ ہے جانی چور کے کارنامے، اور اسی کے ساتھ یہ جانی چور کا دوسرا حصہ ہے، اس کا نام ہے جانی چور کی واپسی۔ محمد یونس اسرار صاحب نے بچوں کے لیے جو مزاحیہ ادب تحریر کیا، اس میں انہوں نے لفظوں کے ہیر پھیر اور واقعاتی کردار نگاری سے مزاح پیدا کیا ہے۔ منشی منقع اور اول جلول ان کے کردار ہیں جو انہوں نے بچوں کے ادب کے لیے تخلیق کیے ہیں۔ منشی منقع نے گھاس کاٹی، منشی منقع نے بلی پالی، بہت مزے کی کتابیں تھیں۔ یہ کتابیں اب بھی تواتر سے فیروز سنس کی طرف سے چھپ رہی ہیں اور بچے انہیں مزے لے کر پڑھ رہے ہیں۔ آئیے ان کا ٹائٹل بھی دیکھ لیتے ہیں۔ یہ ہیں جی منشی منقع، اور یہ ان کا دوسرا کارنامہ، منشی منقع نے بلی بیچی۔ محمد یونس اسرار صاحب کے ناولز کی حیثیت تاریخی اور جغرافیائی، مہماتی، طلسمی، اخلاقی اور سماجی نوعیت کی ہے، اور نوشا کی آپ بیتی کو 10 حصوں میں تقسیم کیا گیا تھا۔ ہم بچے تب تک یہ سمجھ بیٹھے تھے کہ شاید داستان امیر حمزہ اور طلسم ہوشربا کے بعد ان جیسی مزے کی داستان بچوں کے ادب کے لیے نہ لکھی جا سکے، لیکن نوشا کی داستان لکھ کر یونس اسرار صاحب نے اس خیال کو غلط ثابت کر دیا۔ ایک تو اس داستان کا تعلق ہندوستان سے تھا، اور دوسرا اس کا اختتام ہیرو عرب کی سرزمین پر کرتا ہے جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا پر جلوہ افروز ہو چکے ہوتے ہیں۔ یونس اسرار صاحب نے انوشا اور اس کے استاد سارنگ بابا کے متعلق محیر العقول واقعات لکھے ہیں جنہیں غیر معمولی طاقت حاصل ہوتی ہے۔ وہ اپنے جاپ کے ذریعے بیٹھے بیٹھے ہزاروں میل کی خبر حاصل کر لیتے ہیں۔ سکندر جب ہندوستان پر حملہ کرتا ہے تو اس کی چندر گپت موریہ سے جنگوں کا حال لکھا گیا ہے۔ پاٹلی پتر سے کشمیر تک کا ذکر، راجہ پورس کے متعلق معلومات، لیکن آخر میں بدھ مت کا سارا دور گزار کر انوشا پر یہ حقیقت آشکار ہوتی ہے کہ حقیقی روشنی نبی آخر الزمان کی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں مضمر ہے۔ ان 10 حصوں کے نام تھے: انوشا کشمیر میں، انوشا اور راجہ پورس، انوشا اور سکندر اعظم، انوشا اور چندر گپت موریہ، انوشا پاٹلی پوتر میں، انوشا نیپال میں، انوشا کی واپسی، انوشا امروتی محل میں، انوشا کا خواب، اور انوشا عرب میں۔ تو آئیں میں آپ کو ان کے ٹائٹل دکھاتا ہوں۔ یہ ہے جی انوشا کشمیر میں۔ یہ ہے انوشا اور راجہ پورس۔ یہ ہے انوشا اور سکندر اعظم۔ یہ ہے جی انوشا اور چندر گپت موریہ۔ یہ ہے جی انوشا پاٹلی پوتر میں۔ یہ ہے انوشا امروتی محل میں۔ اور یہ ہے انوشا عرب میں۔ اس کا یہ آخری رہ گیا، یہ بھی دیکھ لیں۔ یہ ہے انوشا کا خواب۔ یونس اسرار صاحب نے ناول کی بنت میں ہی ایک اور دلچسپ بچوں کی داستان لکھی ہے۔ یہ ہے واصف کی کہانی، جو سامرا کے تخت و تاج کا مالک اور شہنشاہ ہوتا ہے۔ واصف کے سفر کے انتہائی پراسرار اور خوفناک واقعات رقم کیے گئے ہیں۔ یہ سفر ایران کے قدیم دارالحکومت استخر میں ختم ہوتا ہے، جسے اہل ایران تخت جمشید کے نام سے بھی جانتے ہیں۔ اس داستان کے 4 حصے ہیں۔ اس طلسمی داستان میں محمد یونس اسرار صاحب نے ابلیس کا کردار نہایت خوفناک اور ہیبت ناک انداز میں پیش کیا ہے۔ ابلیس کا کردار مغربی اور مشرقی ادب میں اتم پایا جاتا ہے۔ ان 4 حصوں کے نام تھے: واصف طلسماتی وادی میں، واصف اور طلسماتی مینار، واصف اور طلسماتی محل، اور واصف پراسرار کھنڈرات میں۔ آئیں ان کے ٹائٹل ہم دیکھتے ہیں۔
یہ ہے جی واسف اور تلسماتی وادی۔ واصف اور تلسماتی مینار۔ واصف اور تلسماتی محل۔ اور یہ ہے جی واصف پرسرار کھنڈ رات میں۔ اسی طرح محمد یونس اسرت صاحب نے درویش کہانی کے سلسلے میں 21 حکایات لکھی۔ ان حکایات کو ہر درویش اپنے انداز سے کہانی کی صورت میں بیان کرتا ہے۔ اس درویش کہانی کے 3 حصے تھے: بہرام دلارام، شہد کا انصاف اور 300 روپے کی عقل۔ 60 کی دہائی میں بھی محمد یونس اسرت صاحب نے میر امن دلی والے کی باغ و بہار کو قصہ چہار درویش میں جیسی کتاب میں ڈھالا تھا، جو بچوں میں بڑی مقبول ہوئی تھی۔ تو آئیں ان کتابوں کو چیک کر لیتے ہیں۔ یہ تھی جی میر امن دلی والے قصہ چہار درویش، جو 1960 کی دہائی میں شائع ہوئی۔ اب یہ دوبارہ درویش کہانی کے سلسلے کی کہانی ہے، شہد کا انصاف۔ یہ ہے جی 300 روپے کی عقل۔ اور یہ اس کا پہلا حصہ ہے، بہرام و دلارام۔ اسی طرح انہوں نے حیدر بخش حیدری کی آرائش محفل کے کردار حاتم طائی کو حاتم طائی کے کارنامے میں پیش کیا۔ حاتم طائی سخاوت کی وجہ سے مشہور تھا اور دوسروں کی مشکلوں کو حل کرتے کرتے خود مشکل میں گھر جاتا تھا۔ اس کتاب میں بچوں کے لیے بہت سے اخلاقی اسباق موجود ہیں۔ یہ کتاب فیروز اب بھی چھاپ رہا ہے۔ آئے میں آپ کو حاتم طائی کے کارنامے دکھاتا ہوں۔ یہ ہے جی حاتم طائی کے کارنامے۔ اب باری ہے فسانہ عجائب کی، جو مرزا رجب علی بیگ سرور، جو لکھنؤ کے ایک مشہور شاعر اور ادیب تھے، کی تحریر تھی۔ اس فسانہ کی زبان بہت مشکل ہے، جسے یونس اسرت صاحب نے شہزادی انجمن آرا کے نام سے بچوں کے لیے لکھا، اور یہ کتاب بھی بچوں میں بہت مقبول ہوئی، اور انجمن آرا اور شہزادے جان عالم کو بچے خوب پہچانتے تھے۔ تو آئیے شہزادی انجمن آرا کو دیکھتے ہیں۔ یہ ہے جی پرانی شہزادی انجمن آرا، اس ٹائٹل سے چھپتی تھی۔ اور اب فیروز کی طرف سے اس ٹائٹل سے چھپتی۔ محمد یونس اسرت صاحب نے 60 کی دہائی میں ایک اور بہت ہر دل عزیز ناول لکھا تھا، جس کا نام کالا ناگ تھا، جس میں 2 بچوں کی مجرموں سے جنگ دکھائی ہوئی ہے جو ایک واردات کر چکے ہیں۔ اس میں بچوں کا واسطہ مداری سے پڑتا ہے، جس نے کوبرا پال رکھا ہوتا ہے۔ یہ بہت مزے کا ناول تھا اور بچوں میں بہت مشہور بھی۔ تو آئے میں آپ کو کالا ناگ دکھاتا ہوں۔ یہ تھا جی کالا ناگ۔ اسی طرح شیخ غلام علی اینڈ سنس کی طرف سے یونس اسرت صاحب نے سائنسی ناول خوفناک سازش لکھا، جس میں ہیرو جو ایک بچہ ہے کہ چچا منفی کشش ثقل کے اصول سے ایک مشین ایجاد کرتے ہیں، جس سے وہ کئی سائنسی تجربے کرتے ہیں، اور اسی مشین کی وجہ سے ان کی ملزمان سے ٹھن جاتی ہے۔ آئے میں خوفناک سازش کا ٹائٹل آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ ہے جی خوفناک سازش، اس کا ٹائٹل۔ فیروز کی جانب سے یونس اسرت صاحب نے شیشناگ کے مندر میں لکھا، جس میں انہوں نے ایک قبیلے کا ذکر کیا جس کا نام کنٹک ہوتا ہے۔ حامد اور سلیم کے والد ڈاکٹر یاور ہوتے ہیں، جو ماہر آثار قدیمہ ہوتے ہیں۔ گھنے جنگلوں کے بیچ میں شیشناگ کا مندر ہوتا ہے، جس کے گرد پراسرار واقعات پر اس ناول کی کہانی کی بنیاد ہوتی ہے۔ بہت زبردست اور بچوں کی دلچسپی سے بھرا ہوا ناول تھا، اور ابھی تک فیروز اس ناول کو چھاپ رہا ہے۔ آئیں میں آپ کو شیشناگ کا مندر کا ٹائٹل دکھاتا ہوں۔ یہ ہے جی شیشناگ کے مندر کا ٹائٹل۔
फिरोज संस की तरफ से बड़े साइज़ में यूनुस असरत साहब का एक नावल छपा था जिसका नाम तीन शहजादे था। इसका सरे वर्क इंतहाई दीदा देब था, जिसमें समुंदर में एक अजदहा है और तीन शहजादे एक कश्ती में सवार चप्पों से उसका मुकाबला कर रहे हैं। बच्चों में ये सरानदीप के राजा की ये कहानी बहुत ही मशहूर और मनपसंद थी। फिरोज संस की तरफ से 70 की दहाई में 7-8 नन्ही मुन्नी कहानियों का सेट छपा गया, जिनमें फ़ी किताब की कीमत 1 रुपया थी। इन किताबों में से आधी किताबें यूनुस असरत साहब ने लिखी थी, जिनके नाम थे बगला बादशाह, सब्ज़ परी, नीलम शहज़ादी और लाल बादशाह। हर किताब में 2 या 3 कहानियाँ थीं। इस सीरीज़ में और उदबा ने भी लिखा, हत्ता कि बच्चों के मशहूर नज़म निगार रफ़ीक अहमद ख़ान ने भी एक किताब लिखी जिसका नाम बोनों का शीश महल थी। लेकिन यूनुस असरत साहब की कहानियाँ बहुत पसंद की। आए मैं उनके टाइटल आपको दिखा देता हूँ। ये है जी बगला बादशाह। ये सब्ज़ परी का टाइटल है। ये नीलम शहज़ादी का सरोवर और ये लाल बादशाह का। शेख गुलाम अली हिंद संस की तरफ से यूनुस असरत साहब ने बच्चों की कहानियों का एक मजमूआ लिखा जिसका नाम अक्लमंद शिकारी था। इसमें कुल 5 कहानियाँ थीं जो सब बहुत पसंद की गई। ख़ुसूसन शहज़ादी, नजमुल जाल और बहादुर मशीनी आदमी कमाल की थी। आए मैं आपको अक्लमंद शिकारी का टाइटल दिखाता हूँ। यह है जी अक्लमंद शिकारी का टाइटल। इसी तरह चंद चीनी कहानियों को इकट्ठा करके एक और मजमूआ यूनुस असरत साहब ने लिखा जिसका नाम किस्मत का सौदागर था। ये किताब भी यूनुस असरत साहब की कलम का कमाल थी और बच्चों में बहुत शोहरत की अमल थी। पुरस्कार चीता भी कहानियों का मजमूआ थी, लेकिन ये आसेबी कहानियाँ थी। जहन्नम की रसीद और पुरस्कार चीता बहुत ज़बरदस्त कहानियाँ थीं। शेख गुलाम अली एंड सन्स की तरफ से चोरी की तहकीकात पर उनका एक बहुत मशहूर नावल दौलतपुर का चोर छपा था और आज तक बच्चों के जहनों से महव नहीं हो सका। आए मैं उनके टाइटल आपको दिखा देता हूँ। ये है जी दौलतपुर का चोर। ये पुरस्कार चीता है और ये है किस्मत का सौदागर। हाँ जी, इतने मुख्तसर अल्फाज में इतने बड़े अदीब की खिदमात का मुझ जैसा अदना लिखारी अहाता नहीं कर सकता। ख़ुसूसन उस बड़े अदीब के बारे में लिखना जिसने अपनी सारी ज़िंदगी अदब के लिए वक़फ़ कर दी हो और ख़ुद आप उसे गायबाना तौर पर अपना उस्ताद मानते हो। उसकी तरह लिखना चाहते हो, लेकिन मैं खुश हूँ कि खुदा ने मुझे मौका दिया कि मैं उनकी शान में कुछ अल्फाज तहरीर कर सका। आज के दिन के लिए इतना ही। अगली दफ़ा सुनहरी अदीबों में अगले अदीब जो कि बहुत ही सुनहरी होंगे उनके बारे में हम तहकीक करके लिखेंगे। खुदा हाफिज़।